सताया उन्होंने दोनों फैमिलियों को, अपनी फैमिली को भी सताया है, दूसरी फैमिली को भी सताया है उन्होंने। कोई समझ नहीं लगा यार, इतना वो करने वाला नहीं था, बस उसको मजबूर हो गया, जो कुछ उससे हो गया। गलतियां इंसान से होते हैं, इंसान एक गलतों का पुतला है, ठीक है ना, बाकी समझ नहीं पड़ता है। ये सालन किस चीज़ का बना है? ये प्याज थे, 2 टमाटर। प्याज और 2 टमाटर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत सेहत फिट है? खुश हो? दुआ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, आपकी दुआएं। मैं यूनुस गुरचानी का कज़न बात कर रहा हूँ। उमन मस्कत हो, ठीक ठाक हो, तबीयत फिट है, खुश हो? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अच्छा भाई, लास्ट टाइम आपकी यूनुस से बात भी हुई होगी, क्या बात हुई थी? क्योंकि उसने पासपोर्ट बनवाया था ना यूनुस भाई ने, तो वो आपसे रब्ता उन्होंने किया होगा वहाँ आने के लिए, कुछ है तो डिटेल इन्फॉर्मेशन ज़रा मुझे बताइएगा। वालेकुम अस्सलाम भाई, शुक्र अल्लाह पाक का, आप सुनाओ ठीक ठाक हो? यार मुझसे काफ़ी अरसा पहले हुआ था इसका बात, ठीक है, बाद में नहीं हुआ, मेरे मोबाइल पे ना वो हुआ था, मैंने फिर इसको सॉफ्टवेयर करवाया, नंबर इसका मेरे से भी निकल गया, फिर वाले साहब वालदा सब गए। उसका यही है कि भाई कोई ऐसी बात नहीं हुई है, हमें पता चला कि इसका दोस्ती मोहब्बत जो कुछ बात होते रह गए, आपने भी सुना है, हमने भी, यही बात चलते रह गए। एंड पे उसने कोई बात हमारे से, उसको अल्लाह जन्नत फिरदौस से जा देवे, हमें भी एक दिन जाना है। बाकी ऐसी वैसी कोई बात नहीं हुई उसके साथ, हमारा फ़ोन पे भी ना रब्ता हुआ है। हमें उस टाइम हुआ है जिस टाइम ये इस दुनिया तो चला गया, पता चला है, ठीक है। मैंने फिर भी झूठ समझा, मैंने यूट्यूब जैसे ऑन किया, उसका वीडियो आ गया, फिर मैंने कॉल किया अपने वाले साहब वालों, ठीक है, लोकल कॉल की है, व्हाट्सएप पे भी किया है, जवाब नहीं आया, नंबर मेरा बंद था, भाई का भी अबू का भी। बाकी यार अल्लाह पाक वो देख रहा है, एक उसका जो है ना, उनको पता है जिनसे मोहब्बत हुआ है, जो बात हुआ है, हम तो उनके बारे में कुछ भी नहीं बोल रहे हैं, ना कुछ ऐसी वैसी बात कर रहे हैं, ठीक है। उसने जो कुछ किया है, ये हुआ है, वो अल्लाह बेहतर देख रहा है मेरा भाई, ठीक है ना। आपसे क्यों ऐसी वैसी झूठ बोले? यूनुस भाई आपके सगे कज़न है? ये अंकल की तस्वीर मैंने भेजी है, ये आपके चाचू हैं, ये अब्बू हैं, मतलब ये आपके क्या लगते हैं? तो जो है, नहीं भाई, सके कज़न मेरे नहीं है, मेरे अब्बू का जो है यूनुस भाई का वालिद है ना, वो कज़न है, ठीक है, उसकी वजह से हमारा कज़न है। हो ठीक ठाक हो, तबीयत सेहत? ये उसका चाचू है, इसको मैं जानता हूँ, इसका नाम मीरन खान है, ठीक है, इसको जानता हूँ, हाँ जी, ये उसका चाचू है, मीरन इसका नाम है, और अल्हम्दुलिल्लाह ये भी मेरा, ठीक है, अब्बू का कज़न है, ये सबको जानता हूँ, सब अपने रिश्तेदार हैं। और ठीक ठाक हो, तबीयत सेहत? आपने कहा ना मैं कज़न हूँ, मुझे तो नहीं पता, आप बता रहे थे। हाँ यार, अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे, जन्नत नसीब करे। तो जल्दबाजी कर गए जी, जल्दी बहुत कर गए। और उसके दिन जो इतने थोड़े थे ना, वो उसने तो लाजिम, फिर जो अल्लाह का हुक्म होता है उस पे बगैर कोई चिड़ी पार नहीं मार सकता, आपको पता है। अल्लाह पाक उसको जन्नत फिरदौस से जगह देवे। इनको मैं जानता हूँ, इसके मीरा ने नाम, ठीक है, सब अपने रिश्तेदार हैं, करीबी हैं, ये नहीं है, ठीक है। जो इसका अब्बू है वो मेरा वालिद साहब का कज़न है, ठीक है, ये बात है भाई। मेरे से उनसे रब्ता नहीं हुआ, पहले हुआ, काफ़ी पहले, जब इनका जो बात ये सुनने में आता था कि यार ये इसने रिश्ता किया है, बहुत उन्हें रोका है, यार तू इस तरह नहीं कर, फिर उस बात पे वो एक ही जिद पे अड़े हुए हैं, ये भी जिद पे अड़ा हुआ था। अभी अल्लाह बेहतर जानता है, अल्लाह पाक उसको पता नहीं क्या कुछ की हासिल हुआ है, नहीं हुआ, उनको जो खुशियाँ मिले वो अल्लाह पाक देख रहा है भाई, है वो अदालत करने वाला बेनियाज है। यूनुस भाई जो ओवरऑल जो है ना, बहुत कॉम कूल रहने वाले, ठंडे दिमाग के थे। सताया उन्होंने दोनों फैमिलियों को, अपनी फैमिली को भी सताया है, दूसरी फैमिली को भी सताया है उन्होंने। खैर उनको पता नहीं किस इम्तिहान में, किस मुश्किल में डाला गया है, वो बोझ, वो इम्तिहान इतना टफ या मुश्किल था जो उनसे बर्दाश्त नहीं हो सका। अल्लाह पाक इंशाल्लाह खैर करेगा, अल्लाह पाक उसकी रास्ता आसान फरमाएगा, अल्लाह पाक उसको जन्नत फिरदौस से जगह देवे भाई, बस आपकी बहन भाइयों के दुआओं, बाकी अल्लाह खैर करेगा। कोई समझ नहीं लगा यार, इतना वो करने वाला नहीं था, बस उसको मजबूर हो गया, जो कुछ उससे हो गया। गलतियां इंसान से होते हैं, इंसान एक गलतों का पुतला है, ठीक है ना, बाकी समझ नहीं पड़ता है। आप भी वीडियो देख रहे हो, वो कभी क्या कहता है, कभी क्या, हम तो उसके बारे में कोई लफ्ज नहीं उठाने चाहते, हम बोलते हैं छोड़ो यार, ठीक है। वो कभी कुरान खड़ा कर देता है हाथों में, देखो वो पढ़ने के लिए है, ये उठाने के लिए नहीं है। हम उसको उठा के खड़ा कर दें, ये फैसला है तो वो फैसला है। हमने उसके बारे कोई गाली गलौच नहीं किया, कोई बदतमीजी नहीं की है, ना हमारा उससे कोई ऐसी वैसी, ठीक है, उसने
ہم لوگ اسے جو کچھ کی بولا ہے اس کو یونس کو اس کو پتہ ہے، اللہ پاک کو پتہ ہے، کہ باقی اس کو مویش کو پتہ ہے، ٹھیک ہے نا. ہمارا کوئی دشمن ہے ان سے پکی نہیں تھا، نہ ہمارے پرانے دشمن تھے، کوئی انہوں نے جان بچھان کے کی ہے، ٹھیک ہے نا بھائی. اللہ پاک رحمت کرے گا، باقی دعا کرنا. انجانے میں نقصان بہت بڑا ہوا ہے. ویسے ان کو بھی دکھ ہے اس کا جو ہوا ہے نا کام، یہ غلطی ہوئی ہے، بہت بڑی غلطی ہوئی ہے. لیکن لاسٹ ٹائم بات انہی سے ان کی ہوئی ہوگی تقریباً، جہاں تک اندازے ہیں چیزیں ہیں. تو کیا بات ہوئی ہے یہی بہتر بتا سکتے ہیں. تو یہ صورتحال بہت پریشان کن ہے، ان کے لیے بھی پریشان کن ہے. ان کی زندگی میں یہ چیز بہت مشکل لے آئی ہے. اور ادھر یونس کے والدین جو ہیں، ماں باپ، بہن بھائی، بچے 3 چھوٹے، اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے، اللہ تعالیٰ یونس کے لیے آسانیاں پیدا کرے. تو آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے رابطہ کیا ہے، تعاون کیا ہے، مطلب بات کی ہے، خوشی ہوئی ہے. یونس کے حوالے سے آپ نے بات کی تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے. بہت بہت شکریہ جی. اور جو حالات بنے یا چیزیں بنی ہیں، لاسٹ ٹائم جس سے بات ہوئی وہ بہتر بتا سکتا ہے کیا بات ہوئی تھی، کہاں پہ ہم نے معاملے کو چھوڑا تھا. یہ چیزیں پھر وہی بتا سکتے ہیں، باقی خدا جانتا ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. یہ ہم نے بنایا گھڑے کے لیے، پانی کا گھڑا اس میں رکھیں گے. اور یہ دیکھیں چاند ستارہ اور یہ چیزیں بن گیا. یہاں پہ فلیگ بنانا ہے، اور یہ تھوڑا سا اس کو ہم پینٹ کریں گے، تھوڑا سا اچھا ہو جائے گا. پینٹ جو ہے وہ دیکھیں یہ میں لے آیا ہوں. اور یہ اب اس کو تھوڑا یہ میں فلیگ ادھر بناؤں گا. باقی یہ لوگ ادھر بیٹھے ہیں. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہارون روٹی کھا رہا، میں بھی بھوک لگی تھی، روٹی پک رہی ہے، روٹی کھا رہے ہیں. صحیح ہو گیا. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی رکھے، آپ کو سلامت رکھے، آپ کو خوش رکھے. دوپہر کی ظہر کی ٹائم یعنی کہ دوپہر کا کھانا کھایا جا رہا ہے. اور یہ امن لکڑیاں لے کے آنی ہے میں نے. ہاں لکڑیاں نہیں آئے وہ تو ہاں لکڑیاں لے کے آئیں گے. تو کھڑے ایسے ایسے یہ کیسے پیاری مشکل سے ہو رہی ہیں. روٹی دیکھی، روٹی بڑی پیاری بنی ہے، میں بھی دل کے رکھا لیتا ہوں. ہاں جی یہ دیکھو سالن یہ بھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. روٹیاں پکائیں دی کیا ہارون؟ روٹی کھا رہے ہیں، دیکھو زبردست. میں ذرا اس کی سیٹنگ کرتا ہوں، پینٹ سینٹ کرتا ہوں. ہاں صبح ادھر باگڑ بھی لگی، برتھ ڈے بنانی ہے. کی صبح بھرتی ہے، ہوں. بھرتے بچوں کو بھی میں لے کے آؤں گا برتھ ڈے کے لیے، تیاری کریں گے اس کی. کل شام پھر باگڑ بھی لگی برتھ ڈے منائیں گے. ٹھیک ہے. بچوں کو بھی لیتا ہوں، آگے بڑھ رہے ہیں. آپ نے ڈھونڈنا ٹینڈو ڈینڈو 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 ڈینڈو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ناظرین آپ کہتے رہتے ہیں صفائی صفائی، تو یہ ہم تھوڑا سیٹنگ کر رہے ہیں، ایسا ہمارا سیٹنگ ہو جائے مکمل، کیونکہ اس کو ہم نے تھوڑا تیار کرنا ہے. جیسے ہی ہمارا کچن صحیح تیار ہو جائے گا پھر ہم اب تو کم رہتا ہے نا، آدھا بس پکی جگہ تو نہیں، مٹی مٹی ہے. جب صحیح ہو جائے گی پھر صفائی ہو جائے گی. اب تو ککڑے بانے ہیں، ککڑے تو سارا کوئی کیسے صفائی ہو. ہاں وہ گائے بھی بیمار ہے، ممبر بگی نا بہت بیمار ہے. بہت بیمار ہے، اٹھ ہی بھی نہیں سکتا. اچھا بہت پڑی ہے. میں نے ٹونے کر ادھر بھاگ کے صبح سے پانی پڑوا، دم کروا، روٹیاں. چلو اللہ رحم کرے. ڈاکٹر کو میں نے فون کیا، نہیں کیا پتہ کیا ہو گیا، پتہ نہیں. نظر کوئی آیا تھا کیا؟ کل آئے نہیں تھے. اچھا اللہ وارث ہے. میں پھر اس کا پینٹ سٹارٹ کرتا ہوں. روٹی ہم کھا رہے ہیں، آپ لوگوں نے بھی کھانا ہے تو روٹی دبائیں. بسم اللہ کریں جی. آج ہمارے ساتھ روٹی کھا لو بیٹے بیٹیاں. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی رکھے، آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے. جتنا دن امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اچھی لگ رہی ہوگی. اور یہاں پہ کچھ تیاری کر رہے ہیں ہم، کیونکہ ہارون کی کل ہے ہیپی برتھ ڈے، اور یہاں پہ ہم بنا رہے ہیں پاکستانی فلیگ. یہ کچن میں نے خود اپنے ہاتھوں سے مکمل کیا ہے. دیکھیں آپ کو پیارا لگ رہا ہوگا، اچھا لگ رہا ہوگا، سمپل لگ رہا ہوگا. اور کوشش کرتے ہیں ہم اچھی ویڈیو آپ کے لیے ڈیلی لاتے رہتے ہیں. تو چینل کو سبسکرائب کیا کریں، ویڈیو مکمل دیکھا کریں. ٹوٹی پھوٹی ویڈیو، ٹوٹی پھوٹی فیملی، اور ہماری فیملی کا حصہ بنے رہیں. ڈیلی ہم آپ کے لیے ایک اچھی سی ویڈیو لاتے رہتے ہیں. اسٹے ود کی واچنگ. ہیپی ہارون فیملی. ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں جی. اللہ حافظ.